इतनी तबाही मचा दी है इस बार तो सारी हदें पार कर दी है मतलब जीना मुश्किल कर दिया खाना भी मुश्किल कर दिया रहना भी मुश्किल कर दिया हद हो गई है अगर ऐसे ही रहेगा तो क्या खाएंगे क्या पिएंगे कहाँ जाएंगे कहाँ रहेंगे कुछ पता नहीं इतने दिन मेरा व्लॉग क्यों नहीं आया ये देखने और पूछने और जानने के लिए आप सब बेचैन होंगे तो चलें आज जो है व्लॉग आ रहा है और आप सबको बताएंगे कि इतने दिन व्लॉग क्यों नहीं आया तो आए देखते हैं कि व्लॉग क्यों नहीं आया जी यहाँ पर हम लोग बैठे हैं रिक्शे में मैं और अजीम सलाम करो राइट हो जाओ कहाँ जा रही है तो फिर बाद में बताते हैं अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स कैसे हैं आप सब ठीक हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ वेलकम बैक टू माय चैनल आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबो की रोशनी तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि हर महीने ही देग आती है और आज भी ये देखें आ चुकी है और अभी मैंने चावल निकाले हैं दुआ करेंगे दुआ के बाद जो है फाइनली इस देग को तकसीम करेंगे और उम्मीद है कि आप लोगों के घरों में भी आज जो है लंगर तकसीम हो रहा होगा और ऐसे ही करना चाहिए अगर आप हर महीने नहीं कर सकते तो जब आपको अल्लाह तौफीक दे अल्लाह की राह पर कुछ ना कुछ देना चाहिए उसके बदले में अल्लाह पाक आपको बहुत नवाजता है क्योंकि अल्लाह ही देता है हम इंसान तो कुछ भी नहीं कर सकते सब कुछ अल्लाह की देन है अल्लाह चाहे तो हम एक नवाला भी नहीं खा सकते लेकिन अल्लाह की रहमत है हम लोगों के ऊपर हम खाते हैं पीते हैं इतना खुश रहते हैं ये सब का सब अल्लाह का दिया हुआ है और अल्लाह की करनी है और अल्लाह पाक ऐसे ही हम सब के ऊपर अपनी रहमत बरसाता रहे मेरी सबके लिए दुआएं चले अभी देख तकसीम करते हैं साथ साथ व्लॉग बनाते हैं हो गई है और उसके बाद खान को मैंने डाल के दिए पहले चौधरी साहब की तरफ के उधर देख के आया उसके बाद वापस आया फिर मैंने थोड़े से शाप बना के दिए आसपास हमारे घर के जितनी भी दुकानें जो खुली हैं उनको देख के आया है एक दो बीच में बंद है और उसके बाद जो बच्चों को डाल के दिए अभी खुद मैंने अपने लिए डाले हैं अम्मी ने खा लिए और बाकी खान आता है तो फिर साथ साथ शापर बनाता जाएगा और बाहर जाके आगे पीछे जा देने फिर वो देगा तो अभी मैं भी बिस्मिल्लाह करती हूँ खाते हैं चेक करते हैं जरा देखते हैं कि आज कैसे बने वैसे तो हर बार ही बहुत अच्छे बनाता है लेकिन आज रश है उसके पास 10 मुहर्रम का तो मैंने उसको कहा था कि भाई स्पेशली माड़ी देग अच्छी बनानी ये ना हो कि रश में टालू काम ना करना तो कहता नहीं बाजी अच्छी बनाऊंगा बिस्मिल्लाह उसको पता देग अच्छी ना बनी तो फिर बाजी की बातें किसने सुननी है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बनी और ये देखिए अचार मुझे अचार बहुत पसंद है चावलों में मैं हमेशा उसको कहती चार थोड़ा सा ज्यादा डालना तो ऐसे ही करता है और बहुत अच्छा खाना बनाता है जब भी किसी ने बनवाना हुआ तो भाई मजीद भाई से बनवा लेना हम तो पीछे 20 साल से उसी से खाना बनवाते हैं कोई भी यहाँ पे फंक्शन भी हो कुछ भी हो उसी से बनवाते हैं चलो खाते हैं स्पून से ये ले व्यूअर्स लाला इस टाइम बना रहा है पानी दूध वाला तो लाला जी बन रहा है हाँ तो जाकर मारो पर पेट्रोल चल हम राज जाके थे पेट्रोल दे कुछ फायदा नहीं क्यों जी मां सही आ रही है दुध लंगर सरकार दा हाँ सही मां तो यहाँ पर 10 मुहर्रम वाले दिन ये लोग भाई जो है ये हमने दूध सोडा बनाया था और वो उसे डाल के यहाँ पर ये शरबत बांट रहे थे तो ऐसे ही इन्होंने वीडियो बना दी उल्टी तो मैंने भी लगा दी बस देख लो आप लोग जो भी है आप सबके सामने है बस कर वीडियो में थोड़ी थोड़ी बांधी भी है हाँ तजीम बता रहे हैं दुध अजीम बैठा दुध बता हाँ ठीक है नेड़े नेड़े तो ये जी वीडियो बनी थी 10 मुहर्रम की उसके बाद आज कैमरा उठाया है आज कितने दिन बाद है ये भी मैं बताती हूँ ये मैंने अजीम को और खान को बोला कि बाहर शरबत बांट रहे उसकी वीडियो बना के लेके आओ तो इन्होंने पुट्ठी सीधी वीडियो बना दी मैंने भी फिर ऐसे ही लगा दी क्योंकि मैंने उस वक्त चेक ही नहीं की थी कि इन्होंने कैसी बनाई है नहीं तो मैं फिर से कोई एक आधा क्लिप बनवा लेती इनसे लेकिन फिर जो बना था वो आपके सबके सामने जो है लगा दिया है
जी यहाँ पर हम लोग बैठे हैं रिक्शे में, मैं और अजीम। अजीम सलाम करो। राइट हो जाओ भाई यहाँ से। हम हैं गलियों में, वैसे भी छोटी छोटी गलियों में एक तो गाड़ी नहीं जाती, ये बिल्कुल छोटी छोटी गलियाँ, ठीक है। और वैसे भी जो है ना गाड़ी पे बाद में डिटेल से बात करेंगे और कहाँ जा रही है तो फिर बाद में बताते हैं। तो ये जो रिक्शे वाला क्लिप है ये 20 तारीख का है। 20 तारीख को मैं और अजीम बाहर गए थे कमेटी निकलवाने। हमने कमेटी डाली है तो कमेटी निकलवाने हम लोग गए थे। हमारे घर के पीछे ही है जहाँ पे कमेटी डाली हुई है उनकी तरफ। तो छोटी छोटी गलियां, फिर वहाँ पे गाड़ी ले जाना भी मुश्किल होता है। फिर मैंने कहा कि अभी थोड़े से टाइम के लिए गाड़ी निकालेंगे। रिक्शा हमने आने जाने का किया, वहाँ पे ऐसे 2 मिनट लगे, कमेटी निकली और उसी रिक्शे में बैठे तो वापस मैं और अजीम आ गए घर। और उसके बाद आज क्या तारीख है? आज 5 तारीख है, अब 5 अगस्त है आज, यानी 20 तारीख के बाद आज मैंने व्लॉग बनाने के लिए फिर से फोन उठाया है। चलें तफसील आगे करते हैं। गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, बहुत लंबे ब्रेक के बाद आज मैं हाजिर हो गई। अभी सुबह सुबह का टाइम है, शावर लिया, फ्रेश हुई हूँ, नहाई हूँ, कंघी शंगी करते हैं। उसके बाद बाहर भी जाना है, कुछ काम भी देखने हैं, तो साथ साथ व्लॉग भी बनाएंगे और साथ साथ आप सबको बताएंगे कि इतने दिन से व्लॉग क्यों नहीं आया, जिसका आप सबको इंतज़ार है। आपके कमेंट्स आए, इंस्टाग्राम पे आप सबके DM आए, व्हाट्सएप पे आए, तो इंशाल्लाह आज जो है मैं आप सबके साथ डिस्कस करूंगी और आज से इंशाल्लाह व्लॉग आगे आएंगे भी। तो चलें तफसीली जो है बात करते हैं। पहले ज़रा मैं ना कंघी शंगी कर लूँ, मेरे हेयर खुश्क हो जाना, तो फिर इस जंगल में कंघी करना बहुत मुश्किल हो जाता है। यहाँ पर मैंने बनाई है जी लस्सी और मैंने डाल के थोड़ी सी ली है पी, और लस्सी पी के जा रही हूँ, नाश्ता वापस आके करूँगी। अकेली जान काम ज्यादा है तो फिर क्या करूँ, फिर लोगों को टाइम कैसे दूँ, सब चीजें देखनी, सारी फैमिली को देखना, ये सब करना, तो फिर थोड़ा कभी कभी मुश्किल लगता है। और कभी कभी इंसान जो है ना किसी चीज से बोर हो जाता है, या वो रेस्ट करना चाहता है, या उसको अपने लिए टाइम चाहिए होता है, तो अक्सर ऐसे होता है। और अभी भी एक दो काम है जरूरी वो करने हैं, अभी निकल रही हूँ बगैर नाश्ता किए, भूख लगी हुई, लेकिन मैं जो वापस आके करती हूँ। इस बार तो गवर्नमेंट ने सारी हदें पार कर दी हैं कि इंतहा होगी ये जुल्म। ये जुल्म ही है, ठीक है। हमारे घर की हालत ये पीछे देखें आप लोग, मतलब ये टैक्स पे कर करके और ये चीजें पे कर करके और ये बिल पे कर करके कोई बंदा ना तो अच्छा खाना खा सकता है, ना अपना घर बार सेट कर सकता है। कितना बिल आया है हमारा इस महीने का, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। शायद आप लोग मेरी बात पे यकीन नहीं करेंगे तो मैं बिल दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखें 36,440, और आप सोच रहे होंगे ये कुछ ज्यादा है। यही यहाँ पर ही बात खत्म नहीं होती व्यूअर्स। 2024 6 तारीख आखिरी है और आज 5 तारीख है। अभी इसके नीचे चलते हैं, इसके पीछे चलते हैं। ये देखें अभी यहाँ आप लोग देखें 53,438 रुपये, ठीक है। 2024 6 अगस्त लास्ट डेट है और आज है 5 तारीख। 2 मीटर हमारे घर के लगे हुए हैं, तो ये 90,000 बिल है, ठीक है। हिसाब लगा लें ज़रा, 90,000 रुपया बिल एक हमारे घर का बिल आया है। तो क्या करें यहाँ पे, और इसको आज जमा कराना है। जमा नहीं करवाओगे तो आपका मीटर कट जाएगा, आपकी बिजली बंद हो जाएगी। कोई सहूलत कोई कुछ नहीं है। ये बिल मैंने भेजा था कि इसमें से कुछ अगर थोड़े बहुत टैक्स को लेस कर दिया जाए तो हो सकता है कि कोई कमी पेशी हो जाए। तो लेस करवाने के लिए बिल मजीद आपके पैसे बढ़ जाने थे और बढ़ जाते हैं। आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि कितनी करप्शन है। तो अगर आपने बिल ठीक करवाना है, उसको कम करवाना है, तो उसके बदले भी आपने किसी ना किसी को पैसे देने हैं, रिश्वत देनी है। जितनी रिश्वत देनी है उतना ही बिल कम होना है। तो फायदा क्या हो सकता है कि रिश्वत वाला 1,500 आपसे एक्स्ट्रा ले ले, और जब आप बिल लेके आगे पहुंचेंगे जहां से कम होना है, तो वो हो सकता है कि उतना कम ना करें जितना करना चाहिए। तो कौड़ा घूंट भरेंगे और इसको जमा करवाएंगे। और वैसे भी रिश्वत देना लेना दोनों चीजें हराम है,
تو حرام کام نہ کریں. اور گورنمنٹ کو اس پہ جو ہے تھوڑا سا سوچنا چاہیے غریب عوام کے بارے میں کہ عوام کیا کریں گی, عوام کھانا کہاں سے کھائیں گے, رہیں گے کہاں اگر ان کو اتنے اتنے بل ڈالے جائیں گے. اتنا خرچہ نہیں ہے ہمارے گھر کا جتنا بل آئے. ایک فریج چلتی ہے, جہاں ہم لوگ بیٹھتے ہیں سب لوگ تو وہیں پہ ہی پنکھا چلتا ہے. ہم سب لوگ ایک ہی جگہ, کے پیچھے بیڈ نظر آ رہا ہے, یہاں پہ چھوٹا بیڈ ہے جہاں پہ امی لیٹے ہوئی ہیں, اس طرف ایک صوفہ ہے. سونے کے ٹائم ہم لوگ 2 پنکھے چلاتے ہیں اور انہیں میں ہم سب لوگ سوتے ہیں. ٹھیک ہے, کبھی کبھار اوپر والے روم میں اسد والے میں اے سی اب بھی ہم نے لگایا ہے, اور وہ اے سی بھی 1 مہینہ نہیں چلا. کم سے کم 17-18 دن اے سی چلا ہے, مہینہ بھی نہیں چلا. تو اتنا زیادہ بل ہے. اس کے بعد چھوٹا موٹا گھر کا کوئی کپڑے استری کرنے ہیں یا موٹر تھوڑی دیر چلانی ہے, ٹینکی میں پانی بھرنا ہے, تو یہی ہے. اور اس کے پیچھے 90,000 روپیہ بل, یہ تو سوچ سے بھی زیادہ ہے. ہم نے تو جیسے تیسے کر کے کہیں سے بھی اس کو جمع کر لیا ہے, دے رہے ہیں اور دیں گے. اگر نہیں دیں گے تو میٹر کٹ جائے گا, آپ کو کوئی رعایت نہیں ملے گی, آپ کو کوئی سہولت نہیں ملے گی, آپ کے لیے کوئی اچھا نہیں کیا جائے گا, کوئی بینیفٹ نہیں دیا جائے گا کہ اگر آپ 90,000 نہیں پے کر سکتے. اور گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ یہ ایک چھوٹا سا گھر ہے, تھوڑا سا اس کے اندر کوئی 2-4-5 اے سی نہیں لگی ہوئے, کوئی زیادہ چیزیں نہیں چل رہی, کوئی زیادہ بڑی فیملی نہیں. اور اتنا زیادہ بل, ایک بندہ اگر کہیں کمانے والا ہے, اگر وہ مزدوری کر رہا ہے, دہاڑی کر رہا ہے, تو وہ تو دے ہی نہیں سکتا. وہ تو لوگ بجلی جب میں روم ہو گئے, لوگ پنکھے نہیں چلا رہے, لوگ لائٹیں نہیں جلا رہے اپنے گھروں کی ان بلوں کی وجہ سے. اور اسی وجہ سے احتجاج ہو رہے ہیں, کبھی کوئی کہیں پہ دھرنا, کبھی کہیں پہ دھرنا. اور اس کی وجہ سے بھی ملک کا, گورنمنٹ کا, عوام کا نقصان ہوتا ہے. دکانیں بند ہوتی ہیں, ٹریفک بند ہوتی ہے, یہ سب کچھ ہوتا ہے تو نقصان ہوتا ہے. تو گورنمنٹ کو تھوڑا سا اپنی عوام کو جو ہے کوئی نہ کوئی سہولت دینی چاہیے. اور سیلریوں کے, اگر سیلریاں دیکھیں تو کچھ گورنمنٹ کے ملازم ہیں جن کی 40-50 ہزار, 30-35 ہزار سیلری ہے, وہ لوگ اتنا بل کہاں سے دیں گے, وہ لوگ اتنا بل کہاں سے دیں گے. تو حد ہوگی, ساری حدیں پار کر دی ان لوگوں نے. تو مطلب یہ تو انہوں نے تو وہ لاسٹ اینڈ کر دیا سب کا. اور آپ دیکھتے کیا ہوگا. بس دعا کریں کہ ہمارے ملک کے لیے, ہماری عوام کے لیے اور ہماری گورنمنٹ کو اللہ پاک ہدایت دے اور ان کو اپنے حفظ و مان میں رکھے کہ یہ غریبوں کے لیے بھی کچھ کریں. ہم بھی غریب ہیں, ہم کوئی امیر تو نہیں ہے بھئی. یہ گھر کی حالت دیکھ لینا, امیر ہو تو ایسے ہو, غریب ہی ہے تو ہمیشہ غریب ہی پستا ہے, غریب کے ساتھ ہی ظلم و زیادتی ہوتی ہے. اور یہ صدیوں سے ہوتا آ رہا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ یہ ختم ہوگا. ہونا چاہیے, اللہ ہی ہے اگر رحم کرے تو. بہرحال یہ تو جمع کروانا ہی پڑے گا. پائیں اس کو بھی جمع کرواتے ہیں. عوام سے لے لے کے اللہ جانتا ہے کہ یہ پیسہ لگا کہاں پہ رہے ہیں. اگر تو یہ ہمارے ملک پہ ہی لگائیں, ہم پر ہی لگائیں, کسی اور غریب پر لگا دیں تو بھی تکلیف نہ ہو. یہ بھی یہ دیکھیں, یہ پیسے, یہ 90,000 روپیہ پورا, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں, یہ جو بل جمع کروانے ہیں تو حد ہوگی ہے. یہ اگر کسی غریب پہ لگ جائے تو میرے خیال میں ٹھیک ہے, لیکن غریبوں کو میں ایسے لوگوں کو اتنا بل آیا. میری چھوٹی بہن جو بیوہ, ان کا اتنا زیادہ بل آیا. چھوٹا بھائی جو گاڑی چلاتا, اس کی اتنی سیلری نہیں جتنا زیادہ اس کو بل آ گیا. کچھ اس کو تھوڑی بہت ہی ہیلپ کی ہے بل جمع کروانے کے لیے, چھوٹی بہن کا بل جمع کروایا. اور جو ایک بھائی ہے دوسرا, ان کا بھی کافی زیادہ بل آیا, لیکن چلیں وہ اپنا کر سکتا ہے. تو یہ دیکھ لیں کیا حال ہے ہم لوگوں. بابا نے پروائیاں پہ میں لے کے آ گئے. چلو جی, میں اور اسد تو گھر سے گئے جی نکل. سب سے پہلے پمپ پیٹرول ڈلوائیں گے, اس کے بعد آگے نکلیں گے. یہ راستہ السلام علیکم ویورز, بہت دنوں بعد آنے بعد. چلو پیٹرول ڈلواتے ہیں, پھر آگے نکلتے ہیں. گھر سے نکلو اس سے پہلے خرچہ شروع ہو جاتا ہے. کنے دا پوانا اتنے جانا ہے گا نہیں, تھوڑا بہت بالکل 1000 کٹ لو. میرے پاس پیسے نہیں ہیں, پیسے نہیں ہے بھائی. بڑی مشکل سے 90,000 پورا کیا. شابہ فی الحال 1000 کا پہنچا, اتنے ہے نہیں میرے پاس. 90 بل کا دوں یا پیٹرول ڈلواؤں. تو یہاں سے جی ایک فوٹو کاپیاں کروانی تھی, یہ ابھی چلا گیا اسد کروانے کے لیے, وہ کروا کے پھر آگے نکلتے. تو میں بیٹھی ہوں گاڑی میں, یہ کوئی پیپر بینک میں دینے تھے اور اس کی کاپی کروانی تھی. میں نے کہا چلو وہ بھی کروا لیتے ہیں, ساتھ ساتھ بل بھی جمع کرواتے ہیں, اور جا ہی رہے ہیں تو یہ بھی کام کر لیتے ہیں.
اور ساتھ جو ہے نا گاڑی کی جو فائل ہے وہ بھی ہم نے لے لی ہے. گاڑی کی ساری پیمنٹ ہم نے شکر الحمدللہ کلیئر کر دی ہے جو بقایا تھا. تو فائل بھی جو ہے وہ بھی لاکر میں سیو کرتے ہیں, رکھ دیتے ہیں. میں نے بینک میں لاکر رکھا ہوا, جو بھی قیمتی اور ضروری چیزیں ہوتی ہیں, کوئی بھی کاغذات وغیرہ, وہ وہاں پہ رکھ دیتی ہیں. ابھی آپ ان صاحب کو دیکھو کیسے یہ آ رہے ہیں, ٹھیک ہے. ایک لائن گاڑیوں کی اس طرف اس نے چھوڑی جو چل رہی ہے, پیچھے ایک اور آ گیا. یہ تو حال ہے. اور ایسی ٹریفک جمع ہو جاتی ہے, یہ غلط آ رہے ہیں. ساتھ میں دوسری طرف دوسرا روڈ ہے ان کے لیے, اگر انہوں نے اس طرف جانا ہے تو یہ لوگ سامنے سے آ رہے ہیں, مطلب اس طرف سے جو جانے والے ہیں, ظاہر ہے سامنے سے گاڑی آ جائے گی تو ٹریفک تو جام ہوگی. تو ماشاءاللہ یہ کافی ایجڈ انکل لگ رہے ہیں. اور یہ دیکھیں میں قریب کر کے اگر دکھا سکوں تو یہ حال ہے جی ہمارے ملک کا. اور یہ سوزوکی والے بھائی صاحب دیکھو وہ بھی ایسے چلے, اور اب انہوں نے یہ دیکھو بالکل ہماری گاڑی کے سامنے آ کے روک. ہمیں ٹینشن نہیں, ہم تھوڑی سی ریورس کریں گے, نکل جائیں گے. مطلب دوسرے جو آنے جانے والے ہیں جن کے لیے یہ سڑک بنی ہے, جن لوگوں نے یہاں سے جو ٹریفک جانی ہے, 2 لینے ہیں ٹوٹل, تو 1 لائن تو انہوں نے روک لی آ کے, حد ہوگی. تو اپنا ٹائم بچانے کے لیے میں نے سوچا جب تک اسد کاپیاں کروا رہا ہے, ابھی تک اس نے کاپیاں کروائی ہیں, وہیں پہ کھڑا ہے, تو اتنی دیر میں اپنے ویورز کے ساتھ تھوڑی سی گپ شپ لگا لیتی ہوں اور تھوڑی سی ڈسکشن ہم کر لیتے ہیں کہ اتنے دنوں سے میرے ولاگ کیوں نہیں آ رہے تھے. کوئی مسئلہ نہیں تھا, کوئی کچھ نہیں تھا, شکر الحمدللہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک تھا. چھوٹی موٹی طبیعت خراب ہونا یہ تو زندگی میں لگا ہی رہتا ہے. ہر کسی کے ساتھ, کسی کے سر میں درد ہے, پیٹ میں درد ہے, گھٹنے درد ہے, فلاں ٹمکا, یہ چیزیں تو زندگی کا حصہ ہیں. اور جب انسان 35-40 سال سے اوپر چلا جاتا ہے اور پھر ہیلتھی ہو میری طرح, تو یہ تو کنفرم ہے کہ اس کے ساتھ یہ ہوتا ہی ہے. تو آپ لوگ سمارٹ رہیں, یہ بھی میں بتا دوں. تو ان چیزوں کا کوئی ایشو نہیں ہے. اس سے ایسے حالت میں تو میں پہلے بھی ولاگ بناتی ہی رہتی ہوں. بس میں خود تھوڑا سا خود کو, دماغ کو, اپنے آپ کو ریسٹ دینا چاہ رہی تھی, اور وہ میں نے دی ہے. بس کوئی گھر کی پریشانیاں, چھوٹی چھوٹی ٹینشنیں, کوئی بہن بھائیوں کی, کوئی ادھر کی, کوئی ادھر کی. اٹھو تو طبیعت, مطلب اٹھتے ساری اس کا فون آ گیا, میرا بل زیادہ آ گیا, اس کا فون آ گیا, گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے. تو یہ چیزیں سب مینج کرتے کرتے ٹینشنوں میں چیزیں سنبھالتے, مطلب جیسے ہی اٹھو تو یہ چیزیں کان میں آوازیں پڑتی ہیں, اور پھر ولاگ فون اٹھاؤ, موڈ آف ہوتا ہے, دل ہی نہیں کرتا کچھ کرنے کا. مطلب یہ چیزیں ولاگ وغیرہ یا یہ سب آپ کرتے ہو تو سب سے پہلے آپ کو, آپ کے دماغ کو فریش ہونا چاہیے, بالکل فٹ فاٹ ہونا چاہیے, تاکہ آپ ہنس کے کسی کے ساتھ بات کر سکیں, کسی کے ساتھ اپنا حال بیان کر سکیں, سامنے سے کسی کی کامنٹس پڑھنے کی ہمت رکھ سکیں. تو چلیں اصل بھی یہ آ ہی گیا ہے, تو آگے بھی نکلیں گے. تو کچھ بھی نہیں تھا, بس ایسے ہی میرا دل نہیں کر رہا تھا ولاگ بنانے کا, تو ابھی آج شروع کیا, دیکھتے ہیں آگے بناتے ہیں نہیں بناتے. پھر میں سوچتی ہوں کوئی کنٹینٹ ہو, کچھ ہو کرنے کے لیے, بنانے کے لیے, کیا بنانا ہے, کیا کرنا ہے, تو پھر مطلب وہ چیز کریں. اب کچھ چیز ہوتی نہیں, وہی گھر, وہی سب کچھ, تو کیا دکھائیں آپ سب کو. اور ابھی جب میں آ گئی, ابھی بچے بھی سو رہے تھے, تو ہو سکتا ہے ولاگ باہر میرا کمپلیٹ کر لوں, یا گھر جا کے کیا تو آپ لوگ کے ساتھ وزیم وغیرہ کو بھی شیئر کر دیں گے, نہیں تو کسی اگلے ولاگ میں کر دیں گے. تو چلیں اسد آ گیا, ابھی آگے نکلے, بینک کی طرف جاتے ہیں. یہ بل والی ٹینشن ذرا ختم کرتے ہیں. دیکھیں نا اتنی یہ بڑی یہ بھی ٹینشن ہے, اتنے زیادہ بل کہیں پہ بھی کسی کو بھی نہیں آتے جو پاکستان میں ہم لوگوں کا حال ہوا. میں کاپیاں کروا کے لے آیا, یہ پیپر بھی وہاں پر دینے. بس یہی زندگی کی ٹینشن ہے, ساری عمر ختم نہیں ہوتی, اور نہ ہی یہ لگتا ہی نہیں کہ اب ہوں گی, اب تو بڑھتی جائیں گی مزید. اور اس مہینے تو اور زیادہ, ابھی جو نیکسٹ بل آنے ہیں وہ اور بھی زیادہ آنے ہیں. تو ہم لوگ بھی بتی بند کر کے اب بیٹھ جاتے ہیں, اندھیرے میں ولاگ بنائیں گے. چلے خیر, ہم بینک کے پاس آ گئے. ابھی چلتی ہوں اندر, یہاں پر جو میرے جہاں پر میرے 3 کام ہیں. ایک یہ پیپر دینے ہیں, لوگ کو یوز کرنا ہے, بل جمع کروانے, اس کے بعد جو ہے نا یہاں سے نکلیں گے. پھر دیکھتے ہیں. تو کوئی ایشو, کوئی مسئلہ نہیں تھا, خود ہی میں اپنی مرضی سے ولاگ نہیں بنا رہی تھی. ادھر کر لوں, یہاں پہ ادھر ہی رہنے دو. بہت گرمی ہے. بینک سے ہو کے میں آ گئی ہوں. لاکر والا کام میرا نہیں ہو سکا کیونکہ لاکر اوپن نہیں ہو رہا. ان کی چابی تو لگ رہی, ہمارے والی چابی نہیں گھوم رہی پوری نا.
वो कह रहे हैं इसमें कोई इशू आ गया है की में, तो अब ये है कि इधर से चलो। अब कल आपने मुझे 4 बजे याद कराना है, 4 बजे उन्होंने बुलाया लॉकरों वाला, उसकी जो पेमेंट भी हमने देनी है, ठीक है। जो लॉकर वाले ने आना है, बैंक वाले इनके सिस्टम में उसने आना है, तो पेमेंट भी हमने देनी है कि वो लॉकर खोल के देगा, चाबी में मसला है, किस में मसला है, वो सब ओके करके देगा जी, ठीक है। तो चलें, कल फिर आना पड़ेगा, ये तो खैर कल की कल देखते हैं। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, मिलते हैं फिर। अभी जा रहे हैं जी फाइनली घर वापस गए हैं जी। बाहर बहुत ज़्यादा थी गर्मी, बैंक के अंदर जाने और बाहर आने में बुरा हाल हो गया। और अब जो है यहाँ पे व्लॉग को करती हूँ एंड, और इंशाल्लाह आप आगे देखेंगे कि कंटिन्यू करें, डेली व्लॉग बनाएं आप लोगों के लिए। डेली ना भी बनाएं तो 1-2 दिन बाद बनाएं, और आप लोगों को हमारी अपडेट मिलती रहे कि हम कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं। अभी आगे भूख लगी हुई है, अभी नाश्ता वगैरह करते हैं, तो मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए इजाज़त दें, और थैंक यू सो मच जो आप सब मुझे कमेंट्स में पूछ रहे थे, मैसेज करके पूछ रहे थे, बहुत शुक्रिया इतना प्यार दिखाने के लिए। तो चलें, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।